अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं अपनी प्यारी बहनों को स्मोकी सा आई मेकअप लुक क्रिएट करके दिखाऊंगी। और ये जो फरमाइश आई थी ये सानिया नबी आलम की तरफ से आई थी। उन्होंने कहा था ब्लैक शेड में मेकअप, तो हमने स्मोकी मेकअप किया है। तो चले अपनी वीडियो की जानिब बढ़ते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने फेस को अच्छी तरीके से मॉइस्चराइज़ कर लें। मॉइस्चराइज़ करने के बाद आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं मॉइस्चराइज़र, जो कि आपको अच्छा लगता है, आपकी स्किन के लिए सेट रहता है। यहाँ पे इसके बाद मैंने नोवेज की आई क्रीम यूज़ की थी। आई क्रीम यूज़ करने के बाद मैं यहाँ पे अपना द वन का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, सेकंड शेड, जो कि बहुत अच्छा है। और अगर आपके डार्क सर्कल्स फेस पे या फिर आइज़ के ऊपर हैं, इसी तरह से आपने कंसीलर लगाना है ताकि जो आपकी फाउंडेशन आप यूज़ करो, आप लगाओ, वो फाउंडेशन आपकी ग्रे ना हो, ब्लैक ना हो, अच्छी तरीके से आपके स्पॉट्स को, डार्क स्पॉट्स को वो छुपा दे कंसीलर। और कंसीलर कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हैं, डिफरेंट शेड आते हैं कंसीलर्स के, आप ट्राई करें। मार्केट में लोकल मार्केट का भी आप यूज़ कर सकते हैं, ब्रांड का यूज़ करना चाहते हैं तो ब्रांड का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने कोरिडानी गोल्ड की प्रो क्लीन फाउंडेशन यूज़ की है, जो कि मेरी स्किन के लिहाज से बिल्कुल सेट है। और द वन का ब्राइट मैंने यहाँ पे फाउंडेशन यूज़ की है। और इसको अच्छी तरीके से मैंने दोनों फाउंडेशन को थोड़ा सा लिया था और ब्रश की मदद से अपनी आइज़ के ऊपर लगा लिया, क्योंकि हम यहाँ पे ब्लैक स्मोकी आई मेकअप कर रहे हैं। तो जो ब्लैक होता है कलर, वो ज़रूर मस्ट नीचे गिरता है आपकी नीचे की डार्क सर्कल्स पे। तो सबसे पहले अगर आप फेस मेकअप कर रहे हो तो आई मेकअप सबसे पहले अपना कंप्लीट करो, एंड देन फिर आप अपने फेस का मेकअप कंप्लीट करो। तो यहाँ पे मैंने अपनी फाउंडेशन लगाने के बाद यहाँ पे काशीज़ का मैं कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर रही हूँ, जिसका शेड है 07। ठीक है, ये बहुत अच्छी तरीके से एडजस्ट हो जाता है और ये मैंने अपनी स्किन टोन के हिसाब से लिया था। अच्छा, यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से इसको ब्लेंड किया था अपने फाउंडेशन को, और फिर ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करने के बाद यहाँ पे कॉम्पैक्ट पाउडर मैं लगा रही हूँ काशीज़ का। और इसके बाद जो आपकी आइज़ का जो एक कलर होता है वो बहुत अच्छी तरीके से उठ जाता है और फाउंडेशन पता चलती है। इसके बाद फिर आप अपना आई मेकअप कर सकते हो। यहाँ पर मैं द वन की आई पेंसिल यूज़ कर रही हूँ, काजल यूज़ कर रही हूँ, जो कि बहुत ही हसीन, और इसकी जो काजल है बहुत प्यारा है। तो यही मैंने अपनी ब्लैक स्मोकी आई मेकअप पे यूज़ किया है। और मैंने सिर्फ अपनी लिड को बनाया है। लिड को बनाने के बाद इसको अच्छी तरीके से मैंने अपना एक सर्कल दिया। सर्कल देने के बाद इसको पूरा स्प्रेड किया। स्प्रेड करने के बाद मैं ब्रश की मदद से इसको अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी अपनी आइज़ पे। थोड़ा सा जब मैं ये आई मेकअप कर रही थी तो ये आउट हो गया था, बहुत ज़्यादा बाहर निकल गया था मेरी लिड से, तो इसी वजह से इसको फिर मैंने थोड़ा सा सेट भी कर दिया था बाद में। तो इसके बाद मैंने दूसरी अपनी आइज़ के ऊपर फ़ौरन क्रिएट की थी। दूसरी आइज़ को भी इसी तरीके से मैंने अपना बनाया था, लिड के ऊपर पूरा सर्कल लगा के बना के उसके बाद फिर मैंने इसको अच्छी तरीके से ब्लेंड किया है अपने ब्रश की मदद से। आप फिंगर से भी ब्लेंड कर सकते हो और इसको अच्छी तरीके से अपने लिड के ऊपर ही ब्लेंड करना। और मैंने क्रीज़ नहीं बनाई थी इस दफ़ा, क्रीज़ मैं बाद में बनाने का दिल कर रहा था तो मैंने बाद में बनाई थी। और यहाँ पे मैं काशीज़ की ही पैलेट यूज़ कर रही हूँ, इसका मैं ब्लैक शेड यूज़ करूँगी। और ये थोड़ा सा लेके मैं इसको अच्छी तरीके से बना रही थी। और इसके बाद फिर मैं अपनी आइज़ को सेट कर लूँगी, जो कि इस आई का जो मैं मेकअप कर रही हूँ, ये आइज़ लेट से थोड़ी सी बाहर चली गई थी तो ये ओवर लग रही थी, अच्छी नहीं लग रही थी। तो इसके बाद में मैंने अच्छी तरीके से मैंने ब्लैक कलर लगाया है काजल के ऊपर, और काजल के ऊपर ब्लैक कलर लगाने के बाद अच्छी तरीके से ब्लेंड किया है। और ब्लेंड करने के बाद आप आइज़ देख सकते हो बिल्कुल परफेक्ट एक ब्लैक स्मोकी मेकअप हो चुका है। यहाँ पे अच्छी तरीके से ब्लेंड करने के बाद मैंने यहाँ पे काशीज़ की ही पैलेट के अंदर से मैंने ब्राउन शेड लिया था, और ब्राउन शेड लेने के बाद अच्छी तरीके से मैं अपनी क्रीज़ बना रही हूँ। और क्रीज़ बनाने के बाद फिर मैं इसको ब्लैक और ब्राउन जो मैंने कलर लिया था उसको अच्छी तरीके से मैं ब्लेंड कर दूँगी। इसी तरह मैं दूसरी आइज़ पे भी करूँगी कि मैं पहले ब्राउन शेड लगाऊँगी और उसको पूरा क्रीज़ के ऊपर लगाने के बाद हल्का सा नीचे की तरफ पुश करना है। नीचे की तरफ पुश करने के बाद आप उसको ब्लेंड करो ब्लैक से।
اس کے بعد یہاں پہ جو میرا میک اپ گرا تھا میرے ڈارک سرکلز پہ، وہ میں نے اچھی طریقے سے ویٹ ٹیشو سے ریموو کر دیا. یہاں پہ مس روز کا میں آئی برو پینسل یوز کر رہی ہوں، ٹرائنگل شیپ کی اس کی پینسل، اور دوسرے اس پہ پلی ہے جو کہ برش ہے اس کا بہت اچھا. تو یہاں پہ میں اپنی میں یہاں پہ اپنی بنا لوں گی آئی بروز اچھی طریقے سے، اور اس کا جو لک ہے وہ بالکل نیچرل رکھوں گی، فیک نہیں بناؤں گی. تو یہاں پہ میں نے اپنا نیچرل لک کریٹ کر لیا تھا آئی بروز کا. اس کے بعد پھر میں نے آئی کریم لگائی ہے اپنے ڈارک سرکلز کے نیچے آئی کریم اچھی طریقے سے اسپریڈ کرنے کے بعد لگانے کے بعد یہاں پہ میں نے دا ون کا کنسیلر سیکنڈ شیڈ ہی یوز کیا ہے. اچھی طریقے سے میں نے برش کی مدد سے اسپریڈ کر دیا تھا، اور اسپریڈ کرنے کے بعد یہاں پہ میں اپنا فاؤنڈیشن لگاؤں گی، پرو کلین گوریٹانی گولڈ کا فاؤنڈیشن جو کہ میں نے دا ون برائٹ پرفیکٹ بی بی کریم کی یوز کی تھی. دونوں ملا کے میں نے اس کو اپنے ڈارک سرکلز پہ لگایا برش کی ہیلپ سے، اور بیوٹی بلینڈر سے میں نے اچھی طریقے سے اس کو ٹیپنگ کر کے بلینڈ کر دیا ہے، اور ایڈجسٹ ہو گئی تھی میری آئیز کے اوپر. آپ دیکھ سکتے ہو کہیں سے گرے یا بلیک نہیں ہو رہی تھی آئیز. اور اسی طرح سے فاؤنڈیشن لگاؤ آپ اپنی، اور اسی طرح سے ڈارک سرکلز بناؤ. آپ کی جو فاؤنڈیشن ہوگی وہ اچھی طریقے سے بن جائے گی اور ڈارک اسپاٹس نہیں دکھیں گے. ساتھ میں یہاں پہ میں نے کمپیکٹ پاؤڈر یوز کیا تھا کاشیز کا، اچھی طریقے سے میں نے بلینڈ کر دیا تھا اپنے فیس کے اوپر. اور یہاں پہ میری جو انڈر آئیز تھی اس کو میں نے ہلکا سا یہاں پہ براؤن شیڈ لگایا. براؤن شیڈ لگانے کے بعد میں نے بلیک شیڈ لگایا جو کہ میں نے اپنی اندر کی آئیز سے ہلکا باہر کیا تھا. زیادہ باہر نہیں کرنا ورنہ براؤن شیڈ ختم ہو جائے گا. ہلکا باہر کر کے میں نے ہلکا سے اس کو اسپریڈ کیا ہلکے ہاتھ سے. اور اس کے بعد جب یہ اسپریڈ ہو گیا تو میں نے دیکھا تھوڑا سا کونے سے آئی جو ہے میری آؤٹ ہو رہی ہے، تو میں نے اس کو بھی سیٹ کر لیا تھا ساتھ میں. تو یہاں پہ جو میں نے یوز کیا ہے دا ون کی آئی پینسل یوز کی ہے جو کہ بہت اچھی ہے. کاجل کا بھی یہ ایک بہت اچھا لک دے رہی تھی. تو یہاں پہ میں نے اوپر کی آئی کے اوپر بھی لگا لیا تھا اچھے سے، تاکہ میری جو آئی پنک نظر آ رہی ہے، ہلکی سی آؤٹ نظر آ رہی ہے، وہ کور ہو جاتی ہے. یہاں پہ کور ہو گئی تھی اچھی طریقے سے. پھر یہاں پہ میں نے گوریٹانی گولڈ کا میں نے یہاں پہ شیڈ استعمال کیے ہیں. آئی شیڈ ہے یہ، اور یہ وائٹ کلر کا شیڈ ہے، مینس کہ شمر کا کام بھی کرتا ہے، آئی شیڈو بھی ہے یہ. تو میں نے یہی یوز کیا اپنے آئی برو بون کے اوپر اچھی طریقے سے لگایا. دیکھیں اسموکی میک اپ پہ یہ ہائی لائٹر یوز نہیں ہوتے، بٹ مجھے بہت پسند ہے اسی لیے میں نے کیا. اگر آپ کو بھی پسند ہو تو آپ کر لو، ورنہ اسموکی میک اپ پہ ہائی لائٹر جو ہوتے ہیں وہ نہیں یوز ہوتے، ڈائریکٹ بلیک آئیز ہی بنتی ہیں. تو یہاں پہ مجھے بہت زیادہ پسند تھا، تو میں نے اسی لیے انر کارنر پہ اپنے اور آئی برو بون کے اوپر اچھی طریقے سے ہائی لائٹر لگا لیا تھا. اور ہائی لائٹر لگانے کے بعد یہاں پہ میں گوریٹانی گولڈ کا مسکارا یوز کروں گی، اور یہ بہت اچھا مسکارا ہے. ایک تو لیشز بگ کر دیتا ہے اور ساتھ میں آپ کے لیشز کے ہیئرس کو کھول دیتا ہے. یہاں پہ غلطی ہو گئی، کونے پہ لگ گیا تھا تھوڑا سا اسپاٹ، تو میں نے کہا کوئی بات نہیں، ایئر بڈ ہے زندہ باد. تو ایئر بڈ کو ہلکا سا گیلا کرنے کے بعد میں نے یہاں پہ اپنا ہلکا سا میں نے اس کو ٹیپ کیا زور سے، اور وہ ریموو ہو گیا. تو اسی طریقے سے اگر آپ کا لائنر ہو اس کو بھی ایسے ہی ٹیپ کرنا اور زور سے اپنا سیٹ کر لینا، کھینچتے ہوئے دور کی طرف لے جانا تو اسے سیٹ ہو جاتا ہے. باقی یہاں پہ میں نے اپنا ہائی لائٹر لگا لیا تھا تھوڑا سا، اور پھر گوریٹانی گولڈ کا جو مسکارا تھا میں نے یوز کیا، وہ اپنی نیچے کی لیشز پہ اچھی طریقے سے لگایا. اور آپ دیکھ سکتے ہو کہ لیشز پہلے دکھ نہیں رہی تھی اور اب لیشز بہت اچھی طریقے سے دکھ رہی تھی. ساتھ میں نے یہاں پہ نیکسٹ 6 کی میں نے آئی لیشز یوز کی ہیں، فیک لیشز یوز کی ہیں، اور اس کو بھی میں نے لگا لیا تھا. اور اس کو میں نے گلیمرس فیس آئی جیل سے میں نے یوز کیا ہے، جو کہ لیشز کی گلو ہوتی ہے اس سے ہی میں نے یوز کیا. اور آپ دیکھ سکتے ہو کہ آئیز پرفیکٹلی تیار ہو چکی ہیں اور بہت اچھی بن چکی ہیں. سو یہ رہا میرا میک